बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर वाफियत से होंगे। शेर फरगाना पार्ट 5। फिर उसी रात जब उमर शेख मिर्ज़ा को खलवत मुयस्सर आई तो उसने बड़े असर अंगेज़ लहजे में अपनी बीवी को मुखातिब करते हुए कहा, अल्लाह का निज़ाम इंसाफ भी बड़ा अजीब है। जब इंसान मुजरिमों को तलाश करने में नाकाम हो जाता है तो एक दिन कुदरत उस मुकदमे का फैसला कर देती है। कैसा मुकदमा और कैसा फैसला? कुतलक खानम ने चौंक कर कहा। अगरचे वो वालिय फरगाना का इशारा समझ चुकी थी लेकिन फिर भी जानबूझकर अनजान बन रही थी। अहमद जमाल के मुकदमे का फैसला। उमर शेख मिर्जा ने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा, शाही जासूस मुजरिम सिकंदर मिर्जा तक पहुंचने में नाकाम रहे तो एक गैबी हाथ ने उसका गिरेबान पकड़ लिया और ऐसा फैसला सुना दिया जिसे सारी दुनिया की अदालतें भी मनसूख करने की ताकत नहीं रखती। ये कहते कहते उमर शेख मिर्जा का लहजा शदीद तलखी और नफरत से भर गया था। चंद लम्हों के लिए कुतलक खानम को यूं महसूस हुआ जैसे हाकिम फरगाना के सामने उसकी तमाम तर मुजरिमाना सरगर्मियां बेनकाब हो गई हों, मगर वो अव्वल व आखिर एक शातिर औरत थी, इसलिए फौरन ही समझ गई और ऊंचे लहजे में शोहर को मुखातिब करते हुए बोली, ये आप किस तरह कह सकते हैं साहिब आलम कि सिकंदर मिर्जा अहमद जमाल के मामलात में मुलव्विस था। कुतलक खानम के लहजे से शाहाना तमकनत का इजहार हो रहा था और बात करते करते उसकी भवें खिंच गई थी। काश आप मरने वाले पर यह संगीन इल्जाम आयद ना करते। मैं खूब जानती हूं कि मेरा भतीजा यकसर बेकसूर था, मगर इस अनहोनी का क्या इलाज? क्या आसमानी बिजली ने उसे दफातन खा लिया? ये कहते कहते कुतलक खानम की आवाज भर्रा गई थी और उसकी आंखों से हल्की हल्की नमी झलकने लगी थी, जैसे वो सिकंदर मिर्जा की लाश पर खामोश मातम कर रही हो। मलिका फरगाना को मालूम होना चाहिए कि मैंने तवील गौर फिक्र और गहरे मुशाहिदे के बाद इस मामले में लबकुशाई की है। यकबयक वालिय फरगाना का लहजा इंतहाई नाखुशगवार हो गया था। क्या आप समझती हैं कि मैं आपके भतीजे सिकंदर मिर्जा पर बहुतान तराश रहा हूं? और क्या आपका यह ख्याल है कि मैं अपने अल्लाह से नहीं डरता? उमर शेख मिर्जा की कुशादा पेशानी पर कई बल पड़ गए थे। सिकंदर मिर्जा आलिया से शादी करना चाहता था, मगर आलिया बचपन की रफाकत के सबब अहमद जमाल की तरफ मुतवज्जे हो गई थी, जो बिलाशुबा दुनिया का हसीन तरीन नौजवान है। सिकंदर मिर्जा अपने हरीफ की मर्दाना वजाहत को बर्दाश्त ना कर सका और दिन रात हसद की आग में जलने लगा। उसी आग की तपिश ने उस कमजर्फ इंसान को अहमद जमाल से इंतकाम लेने पर उकसाया। फिर बड़ी होशियारी के साथ मंसूबाबंदी की गई, मगर अहमद जमाल शाहसवारी के मुकाबले में मरते मरते बचा। फिर जब सिकंदर मिर्जा की यह तदबीर भी नाकाम हो गई तो उसने अहमद जमाल के दिलकश चेहरे को तेजाब के जरिए बिगाड़ने की कोशिश की, लेकिन गैबी हाथ ने उसे एक बार फिर बचा लिया। घुड़दौड़ के मैदान में पेश आने वाले वाक़े को मैंने भी एक इत्तेफाकी हादसा समझा था, मगर अहमद जमाल के चेहरे पर तेजाब फेंकने की मजमूम हरकत एक खुली हुई साजिश थी। उस अलमनाक वाक़े की खबर सुनकर मेरा जहन फौरी तौर पर सिकंदर मिर्जा की तरफ गया था, मगर मैंने कुछ इंसाफ के तकाजों और कुछ रिश्तेदारी के बायस सिकंदर मिर्जा पर हाथ नहीं डाला। ये कहकर वालिय फरगाना चंद लम्हों के लिए खामोश हो गया और कुतलक खानम के चेहरे को बगौर देखने लगा। मलिका फरगाना की आंखों में खौफ की हल्की हल्की परछाइयां लरजने लगी थी और चेहरे की सुर्ख रंगत जर्दी माइल हो चुकी थी। उमर शेख मिर्जा ने मुख्तसर से वक्फा सकूत को तोड़ दिया और दोबारा अपनी बीवी से मुखातिब हुआ। हालांकि ये मेरे लिए एक वाज़ेह इशारा था कि सिकंदर मिर्जा अहमद जमाल के सिलसिले में एक जलील फितरत रकीब का किरदार अदा कर रहा है, लेकिन मेरे पास उसे मुजरिम साबित करने के लिए कोई ठोस दलील नहीं थी। मजबूरन मैंने वक्त का इंतजार करने के साथ साथ फरगाना के गोशे गोशे में अपने जासूसों के पहरे बिठा दिए थे। कसरे शाही का मकीन होने के सबब सिकंदर मिर्जा मेरी तमाम कार्रवाइयों से बाखबर था। उसे यकीन हो चुका था कि कानून अपनी पूरी तवानाइयों के साथ जुर्म का ताक़ुब कर रहा है, इसलिए सिकंदर मिर्जा ने बहुत उजलत में अहमद जमाल के कत्ल का मंसूबा बनाया और बिगड़े हुए मौसम की आड़ लेकर कसरे शाही से निकल खड़ा हुआ। मगर अभी उमर शेख मिर्जा की बात मुकम्मल भी ना होने पाई थी कि कुतलक खानम दरमियान में ही बोल उठी, नहीं साहिब आलम, ये मेरे भतीजे पर एक संगीन तोहमत है। मलिका फरगाना अभी तक सिकंदर मिर्जा के मुजरिमाना अफ़ाल की नफ़ी कर रही थी। अहमद जमाल के लिए सिकंदर मिर्जा के दिल में कदूरत हो सकती है, मगर वो उसकी जान के दर पर नहीं था। मलिका आलिया, उमर शेख मिर्जा ने ऊंची आवाज में कहा। अब वालिय फरगाना के चेहरे पर शदीद नागवारी के आसार नुमाया हो चले थे। अगर आपका आला ज़र्फ और मासूम भतीजा अहमद जमाल को कत्ल करना नहीं चाहता था
تو برسات کی اندھیری رات میں مسلح ہوکر قصر شاہی سے باہر کیوں نکلا تھا؟ یکایک عمر شیخ مرزا کی آواز تلخی و نفرت سے بھر گئی تھی۔ قتلغ خانم کے پاس شوہر کے اس سوال کا کوئی جواب نہ تھا۔ ملکہ فرگانہ نے احساس ندامت سے سر جھکا لیا۔ آخر اس پر ایسی کون سی افتاد آ پڑی تھی کہ وہ بدترین موسم اور شب کی تاریکی میں ایک ویران علاقے کی طرف جا رہا تھا؟ عمر شیخ مرزا نے انتہائی تند و تیز لہجے میں کہا، اور یہ 10 مسلح سپاہی اس کے ہمراہ کیوں گئے تھے؟ قتلغ خانم نے گھبرا کر سر اٹھایا اور بار ندامت سے دوبارہ گردن جھکا لی۔ آپ جانتی ہیں ملکہ عالیہ، جوش جذبات میں عمر شیخ مرزا نے اپنی بیوی کے دونوں بازو پکڑ لیے اور پھر اسے جھنجھوڑتے ہوئے کہا، آپ کو خبر بھی ہے کہ سکندر مرزا کس مقام پر مرگ ناگہانی کا شکار ہوا؟ مسلح سپاہیوں اور احمد جمال کے درمیان مشکل سے 300-400 گز کا فاصلہ باقی رہ گیا تھا کہ آسمان سے برق ٹوٹی اور ستم گروں کے ان منصوبے کے ساتھ راکھ کر کے اپنے مرکز کی طرف لوٹ گئی۔ سکندر مرزا اس رات سے باخبر تھا کہ احمد جمال روزانہ رات کے وقت اپنے روحانی باپ سید مہدی کی قبر پر تنہا جاتا ہے۔ سکندر مرزا نے رات کی تاریکی اور احمد جمال کی تنہائی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اسے قتل کرنے کے لیے فرگانہ کے ماہر شمشیر زنوں کی مدد حاصل کی۔ بظاہر وہ فتنہ پرداز اپنی منزل کے قریب پہنچ چکے تھے، مگر انہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ وہ منزل فنا کے مسافر تھے اور موت اپنا خونی دہن کھولے ہوئے ان کا انتظار کر رہی تھی۔ عمر شیخ مرزا نے اپنی بیوی کے دونوں بازو چھوڑ دیے اور اٹھ کر کمرے میں ٹہلنے لگا۔ والی فرگانہ پر شدید اضطراب کی کیفیت طاری تھی۔ کچھ دیر بعد ٹہلتے ٹہلتے وہ قتلغ خانم کے پاس ٹھہرا اور اسے عجیب سے لہجے میں مخاطب کرتے ہوئے بولا، ملکہ عالیہ نے منظر تو خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوگا کہ بجلی کی تمازت سے سکندر مرزا کا پورا جسم کوئلہ بن چکا تھا، مگر یہ کیسی حیرت انگیز بات ہے کہ تمام ہلاک ہونے والوں کے چہرے مکمل طور پر محفوظ تھے۔ آپ جانتی ہیں کہ ایسا کیوں ہوا؟ شدت غضب سے عمر شیخ مرزا کا لہجہ جل رہا تھا۔ قتلغ خانم نے بڑی ہمت کر کے سر اٹھایا اور پتھرائی ہوئی آنکھوں سے شوہر کی طرف دیکھا۔ ملکہ فرگانہ کے دیکھنے کا انداز ایسا ہی تھا جیسے وہ خود بھی مجرم ہو، اور واقعتاً بنیادی مجرم وہی تھی، مگر وقت نے اس کے جرم پر گہرا پردہ ڈال رکھا تھا۔ قدرت اہل فرگانہ کو بتانا چاہتی ہے کہ جب زمین والے مصلحت و نفاق کے باعث انصاف کرنے سے عاجز ہوتے ہیں تو پھر مظلوموں کے مقدمات آسمان کی عدالت میں پیش کر دیے جاتے ہیں، اور آسمان کی عدالت وہ ہے جہاں قانون کے کارندوں سے ذرہ برابر بھی غلطی نہیں ہوتی۔ ہم احمد جمال کے ساتھ انصاف نہیں کر سکے تو قدرت نے اس کے مقدمے کا فیصلہ کر دیا، اور مجرموں کے چہروں کو اس لیے محفوظ رکھا گیا کہ لوگ آسانی سے انہیں پہچان لیں۔ مجھے تمام عمر اس بات کا قلق رہے گا کہ میرے ہی گھر کے ایک فرد نے احمد جمال کی زندگی کا خاتمہ کرنا چاہا۔ کاش ایسا نہ ہوتا۔ اب قتلغ خانم کے پاس فرار کے لیے کوئی راستہ نہیں بچا تھا۔ مجبوراً اس نے سکندر مرزا کو مجرم قرار دے دیا۔ مجھے خود بھی اس کا بہت افسوس ہے صاحب عالم۔ ملکہ فرگانہ کا چہرہ بجھا بجھا تھا، مگر لہجے میں وہی ریاکاری تھی۔ سکندر مرزا کی موت کا معاملہ جدا ہے، اس نے جو کچھ بویا تھا اس کی فصل کاٹ لی۔ عمر شیخ مرزا ٹھہر ٹھہر کر بول رہا تھا، میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ احمد جمال کے ساتھ آپ کا طرز عمل کیا ہے؟ بالآخر والی فرگانہ نے اپنے دل کی بات کہہ ڈالی تھی۔ قتلغ خانم نے چونک کر شوہر کی طرف دیکھا۔ میرا طرز عمل؟ ملکہ فرگانہ کے ماتھے پر کئی شکنیں نمودار ہو گئی تھی۔ میں نے کیا کیا ہے اس کے ساتھ؟ خانم کی بے حسی اور غرور کا وہی عالم تھا۔ عمر شیخ مرزا نے بڑی مشکل سے اپنے غصے پر قابو پایا، تاہم اس کا لہجہ بہت تلخ ہو گیا تھا۔ آپ اسے ماں کی محبت دینے پر قادر تھی، مگر آپ نے ہمیشہ اس کے ساتھ غلاموں سے بھی بدتر سلوک روا رکھا۔ اگر غرور شاہی کی داستان یہیں ختم ہو جاتی تو میں آج بھی حرف شکایت زبان پر نہ لاتا، مگر کیا کروں کہ آپ نے تو شفقت و مہربانی کے سارے راستے بند کر دیے۔ میں نے احمد جمال سے کہا تھا کہ وہ وارث فرگانہ کو اپنا چھوٹا بھائی کہہ کر پکارے، مگر آپ کی تعلیم و تربیت نے بابر مرزا کو بھی اس کا آقا بنا ڈالا۔ بابر مرزا اس کا آقا ہے اور آقا ہی رہے گا۔ قتلغ خانم ایک بار پھر درمیان میں بول اٹھی تھی۔ عمر شیخ مرزا بیوی کے اس طرز کلام پر بری طرح جھنجھلا اٹھا تھا۔ خاموش ہو جائیے ملکہ عالیہ اور خدا کے قہر سے امان طلب کیجیے۔ احمد جمال پر کیے جانے والے کس کس ظلم کا حساب پیش کروں؟ عالیہ احمد جمال کی طرف متوجہ ہوئی تو آپ نے اس معصوم بچی پر اپنی نوازشات کے دروازے بند کر دیے اور اسے قصر شاہی کی ایک ادنا کنیز بنا کر رکھ دیا۔ کیا آپ اس لیے تو احمد جمال سے حسد نہیں رکھتی کہ وہ تمام مغل شہزادوں اور خود آپ کے بیٹوں سے بھی کہیں زیادہ خوبصورت نوجوان ہے؟
और कहीं आपकी नफरत और हिकारत का यह सबब तो नहीं है कि बाबर मिर्जा सैयद मेहदी की दुआओं से पैदा हुआ है और उन दुआओं का बराह रास्त ताल्लुक भी अहमद जमाल की जात से है। शोहर की गुफ्तगू सुनकर कुतलक खानम बदहवास हो गई और उसे यूं महसूस हुआ जैसे उमर शेख मिर्जा ने उसका दिल का चोर पकड़ लिया हो। दरअसल मलिका फरगाना की यही नफ्सियाती गिरह थी कि वह अहमद जमाल को देखकर शदीद एहसास कमतरी में मुब्तला हो जाती थी। एक दरवेश ज़ादे से उमर शेख मिर्जा की बेपनाह मोहब्बत उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। दूसरे ये खलिश उसे चैन से नहीं बैठने देती थी कि उसकी वेरान आगोश सैयद मेहदी की दुआओं से आबाद हुई थी और सैयद मेहदी भी एक बदहाल दरवेश थे। इस सिलसिले में खुद कुतलक खानम भी कुछ ज्यादा कसूरवार नहीं थी कि उसकी परवरिश ही उन वहशी फरमा रवाओं के दरमियान हुई थी जो ताजो तख्त के सिवा किसी चीज को अहमियत ही नहीं देते थे। फिर उसे कौन बताता कि इंसानी किरदार की बुलंदी क्या है और चट्टानों पर बैठे दरवेश शाहाने कज कुला से भी अजीम तर होते हैं। उसी गलत तरबियत ने कुतलक खानम को हद दर्जे मगरूर और सरकश बना दिया था। आज जब उमर शेख मिर्जा ने उसकी उस कमजोरी पर लफ्जों की जरब लगाई तो वो तड़प उठी। चंद लम्हों के लिए सहमी हुई नजरों के साथ वालिए फरगाना की तरफ देखती रही और फिर अपनी झूठी अना का भरम रखने के लिए खुद परस्ती के उसी खोल में वापस लौट आई जहां उसने उम्र का एक बड़ा हिस्सा गुजारा था। कुछ भी हो साहिब आलम, मैं बाबर मिर्जा पर कूचा गर्दों के बच्चों का साया भी पड़ने नहीं दूंगी। कुतलक खानम के लहजे में वही तमकनत थी। वो नजीबुत तरफैन शहजादा है और उसकी तरबियत उसी अंदाज में होगी। मलिका आलिया, मैंने अपने हौसले से कहीं ज्यादा आपकी नाज बर्दारियां की हैं। यकायक उमर शेख मिर्जा का लहजा तनबीह आमेज हो गया था। आप कसरे शाही में नई नई तकरीबात आरास्ता करें, अपने जिस्म को कीमती पत्थरों और जेवरात से सजाएं, अपने गरूर का मुजस्मा नस्ब करके फरगाना की खवातीन के लिए सजदा रेजी के अहकामात जारी कर दें, मगर मेरे बच्चों को हैवानियत के मक्तल की भेंट ना चढ़ाएं। मैं इस सिलसिले में आपसे कोई समझौता नहीं कर सकता। कुतलक खानम की आंखें फटी की फटी रह गई थी। उसने पहली बार उमर शेख मिर्जा के ये आतशी तेवर देखे थे, वरना वो तो आज तक यही समझती रही थी कि वालिय फरगाना उसके गमजा व अदा का ऐसा असीर है जो अपनी सारी जिंदगी उसकी जुल्फ के साए में हुस्न की कसीदा खानी करते हुए गुजार देगा। मगर आज उसने उमर शेख मिर्जा का दूसरा चेहरा देखा था, जो एक जांबाज शमशीरजन और सख्त गिर हुक्मरान का चेहरा था। और ये भी सुन लीजिए मलिका आलिया, उमर शेख मिर्जा ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, अगर आपने मेरे इस हुक्म से सरताबी की और अपनी देरीना रविश नहीं बदली तो मैं तीनों बच्चों को आपसे जुदा करके आंदीजान भेज दूंगा। वल्लाह मैं कोई बेरहम हुक्मरान नहीं, एक फर्शनास बाप हूं। बीवी के रद्द अमल का इंतजार किए बगैर उमर शेख मिर्जा उठा और कुतलक की ख्वाबगाह से बाहर जाने लगा। मलिका फरगाना को सख्ता सा हो गया था। ख्वाबगाह के दरवाजे में पहुंचकर उमर शेख मिर्जा रुक गया और फिर यकायक मुड़कर कुतलक खानम से मुखातिब हुआ। अब मुझे यकीन हो चला है कि आप अहमद जमाल को एक शफीक माँ की आंखों से तो नहीं देख सकती, फिर भी खुदा के लिए उसे नफरत ना कीजिए। नफरत बड़े खसारे की तिजारत है। हिर्सो हवस के इस बाजार से कभी कोई ताजिर सलामती के साथ नहीं गुजरा। मेरी मुसलसल हिदायत के बावजूद अगर आपने नफरतों का यही कारोबार जारी रखा तो एक बार सिकंदर मिर्जा के अंजाम पर जरूर गौर कर लीजिए। यह कहकर उमर शेख मिर्जा मलिका फरगाना की ख्वाबगाह से बाहर निकल गया था। शोहर के जाते ही कुतलक खानम की वही सफ़ाक फितरत ओद कराई। अहमद जमाल के लिए उसके सीने में नफरत की एक तुंदो तेज लहर उठी, मगर फौरन ही उसे उमर शेख मिर्जा के अल्फाज की बाज़गश्त सुनाई थी और उस बाज़गश्त के दौरान ही उसकी नज़रों के सामने सिकंदर मिर्जा की लाश का मंजर उभर आया। कोयले की तरह जला हुआ जिस्म, खौफ से उगली हुई आंखें, होंठों का बिगड़ा हुआ जाविया, बाहर निकली हुई जबान, एक इंतहाई बदहैयत चेहरा जिसे देखकर डर महसूस हो। सिकंदर मिर्जा का तसव्वुर करते ही कुतलक खानम के जिस्म में भी खौफ की एक तेज लहर दौड़ गई। अगरचे आलिया ने अहमद जमाल से मिलना तर्क कर दिया था, लेकिन जब उसे सिकंदर मिर्जा की मौत की खबर मिली और फिर महल में जगह जगह की जाने वाली सरगोशियों के जरिए दीगर तफसीलात मालूम हुई तो वो अपने जज्बात पर काबू ना रख सकी और बे इख्तियार अहमद जमाल के कमरे की तरफ खींचती चली गई। बज़ाहिर दोनों के दरमियान बरसों से कोई रस्मो राह नहीं थी, लेकिन दरपर्दा आलिया अहमद जमाल की एक एक मसरूफियत से बाखबर रहने की कोशिश करती थी। ये उसके दिल का तकाजा था और वो अपने दिल से मजबूर थी, मगर इस तरह के कभी किसी के सामने अपने जज्बों की नुमाइश नहीं करती थी। फिर भी कसरे शाही का एक एक मकीन जानता था कि आलिया अहमद जमाल के इश्क में किसी शम्मा की मानित कतरा कतरा पिघल रही है और उसके बरक्स
احمد جمال اس کی طرف نظر اٹھا کر دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا تھا۔ عجیب یک طرفہ عشق تھا، اور آج یہی عشق رات کی تاریکی میں ایک پاک دامن اور غیرت مند دوشیزہ کو اس کے محبوب کے دروازے کی طرف لیے جا رہا تھا۔ عالیہ ایک لمحے کے لیے احمد جمال کے کمرے کے سامنے ٹھہری۔ اسے معلوم تھا کہ احمد جمال اپنے روزانہ کے معمول کے مطابق سید مہدی کی قبر پر حاضری دے کر واپس آ گیا ہوگا۔ پھر عالیہ خانم کا ہاتھ بلند ہوا اور اس نے دروازے پر آہستہ سے دستک دی۔ احمد جمال جاگ رہا تھا۔ وہ تیزی سے اٹھا اور اس نے دروازہ کھول دیا۔ نظروں کے سامنے چادر میں لپٹا ہوا ایک نسوانی سایہ موجود تھا۔ آنے والی خاتون کی جسامت دیکھ کر احمد جمال نے اندازہ کر لیا تھا کہ اس کے دروازے پر موجود نسوانی سایہ عالیہ کے سوا کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ پھر بھی اس نے دبے لہجے میں احتیاطاً پوچھ لیا، کون؟ میں عالیہ۔ سائے کے ہونٹوں کو جنبش ہوئی۔ احمد جمال راستے سے ہٹ گیا اور اس نے عالیہ کو اندر آنے کے لیے راستہ دے دیا۔ عالیہ آہستہ آہستہ قدموں سے چلتی ہوئی کمرے کے وسط میں جا کر رک گئی۔ عالیہ کے آنے سے کچھ دیر پہلے احمد جمال سونے کے لیے بستر پر دراز ہو چکا تھا اور اسی رعایت سے کمرے میں گہرے سبز رنگ کا فانوس جل رہا تھا۔ یہ روشنی اس قدر ناکافی تھی کہ آنے والے کے خد و خال بھی نہیں دیکھے جا سکتے تھے۔ مجبوراً احمد جمال نے آگے بڑھ کر نیا فانوس روشن کر دیا۔ پھر وہ چند لمحوں کے لیے عالیہ کو دیکھتا ہی رہ گیا۔ کہاں وہ شادابی حسن کا دل نشیں پیکر، اور کہاں یہ بجھا بجھا چہرہ جسے تیز دھوپ نے کسی نو شگفتہ گلاب کو جھلسا کر رکھ دیا ہو۔ اگرچہ عالیہ کے سر پر عیش و نشاط کا گہرا سائبان تھا، لیکن اس کے اپنے اندر محرومیوں کی ایک بھڑکتی ہوئی آگ تھی، اور اسی آگ نے اسے سر سے پاؤں تک جلا کر رکھ دیا تھا۔ عالیہ کی حالت دیکھ کر احمد جمال کو پہلی بار اپنے دل پر دباؤ سا محسوس ہوا۔ اس نے چاہا کہ وہ عالیہ سے شکستگی کا سبب پوچھے، مگر فوراً ہی اس نے اپنے سینے میں اٹھنے والی جذبات کی اس لہر کو دبا دیا۔ بیٹھو عالیہ، احمد جمال نے آبنوس کی ایک کرسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ کیسے آئی؟ کیا مجھ سے کوئی خاص کام ہے؟ احمد جمال کے لہجے میں وہی بے نیازی تھی جس کا مظاہرہ وہ کئی سال سے کر رہا تھا۔ کچھ نہیں۔ یک عالیہ کے ہونٹوں پر عجیب سی مسکراہٹ ابھر آئی اور ویران آنکھوں میں روشنی کے کمکمے سے جھلملانے لگے۔ آج میں بہت خوش ہوں جمال۔ عالیہ کے لہجے میں ایسی اپنائیت تھی کہ احمد جمال نے آج تک اس کا تصور بھی نہیں کیا تھا۔ تمہارے تمام مجرم اپنے بدترین انجام کو پہنچ گئے۔ میرے مجرم؟ احمد جمال نے چونک کر کہا۔ وہ عالیہ کی گفتگو کا مفہوم سمجھنے سے قاصر تھا۔ سکندر مرزا اور اس کے ساتھی برسوں سے تمہاری زندگی کے در پہ تھے۔ یہ کہتے کہتے عالیہ کے چہرے پر نفرت و غضب کی پرچھائیاں لرزنے لگی اور آنکھوں سے انگارے سے برسنے لگے۔ شاہ سواری کے مقابلے میں پیش آنے والا وہ خوفناک حادثہ اور تمہارے چہرے پر تیزاب پھینکے جانے کا واقعہ اس بدنہاد سکندر مرزا ہی کی سازشوں کا نتیجہ تھا۔ فرگانہ کے قانون کی بینائی بہت کمزور ہے، اس لیے وہ گنہگاروں کی جماعت کو تلاش نہ کر سکا۔ پھر مجرموں نے تمہیں قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا۔ ان کی چالیں بہت باریک تھیں اور حربے مکمل تر تھے، مگر دست قدرت نے ان کی تدبیروں کو انہی پر الٹ دیا۔ ایک لمحے کے لیے احمد جمال کے چہرے پر حیرت و خوف کا ہلکا سا سایہ ابھرا اور پھر اس کی آنکھوں کے سامنے کئی دبیز پردے ہٹتے چلے گئے۔ کچھ دیر تک اس کا ذہن ماضی کے ناہموار راستوں پر تیزی سے گردش کرتا رہا۔ پھر اس نے اپنے خیالات کو جھٹک دیا اور حال کی دنیا میں لوٹ آیا۔ میں نے تو سکندر مرزا کا کچھ نہیں بگاڑا۔ اب احمد جمال بہت مطمئن لہجے میں بات کر رہا تھا، اس لیے وہ میرا مجرم نہیں ہو سکتا۔ وہ مجھ سے محبت کرتا تھا اور اپنی اسی جنونی خواہش کے تحت مجھے حاصل بھی کرنا چاہتا تھا، عالیہ نے کسی قدر پرجوش لہجے میں کہا۔ مگر جب اس پر یہ حقیقت ظاہر ہوئی کہ میں تم سے محبت کرتی ہوں تو وہ تمہاری جان کا دشمن بن گیا۔ یہ کہتے کہتے عالیہ کے چہرے پر شرم و حیا کی ہلکی ہلکی سرخی ابھر آئی۔ مگر میں نے تو کبھی تم سے محبت نہیں کی، احمد جمال نے جذبات سے عاری لہجے میں کہا۔ سکندر مرزا بہت نادان تھا، کاش وہ ایک بار مجھ سے اس موضوع پر گفتگو کر لیتا، پھر نہ وہ رقابت کی آگ میں جلتا اور نہ آسمان سے اس پر برق ستم ٹوٹتی۔ بہرحال میں نے اسے معاف کر دیا، اب اس کے ذمہ میرا کوئی حساب نہیں، اللہ بھی اسے معاف فرمائے۔ عالیہ کا چہرہ دھواں ہو کر رہ گیا۔ احمد جمال نے ایک بار پھر اس کی محبت کی نفی کر دی تھی اور پاکیزہ و بے لوث جذبوں کو بڑی بے رحمی سے پامال کر ڈالا تھا۔ ناکام محبت دوشیزہ نے بڑی حسرت زدہ نظروں سے احمد جمال کی طرف دیکھا اور چپ چاپ دروازے کی طرف بڑھنے لگی۔ عالیہ، میں بارہا کہہ چکا ہوں کہ تم مجھ سے نہ ملا کرو۔ احمد جمال نے بے رخی کا ایک اور سنگین مظاہرہ کیا۔ میں نہ اہل دنیا کی ہمدردیوں کا طالب ہوں اور نہ مجھے کسی کی محبت کی ضرورت ہے۔ یہ تم شہزادیوں اور شہزادوں کے کھیل ہیں،
खुदा के लिए मुझे इस तमाशे में शरीक ना करो, ये मुझ पर तुम्हारा आखिरी एहसान होगा। आलिया बड़े सब्र के साथ अपने दिल पर की जाने वाली उस निश्तर जनी को बर्दाश्त करती रही। फिर जब अहमद जमाल की आवाज़ कमरे की फिजा में डूब गई तो आलिया आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती हुई दरवाजे से निकल आई। उसने एक बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। वो नहीं चाहती थी कि अहमद जमाल उसके बहते हुए आंसुओं का मजाक उड़ाए। आलिया के जाते ही अहमद जमाल ने तमाम फानूस बुझा दिए। सिकंदर मिर्जा की मौत के बाद कुतलक खानम के मिजाज में बस इतनी सी तब्दीली आई थी कि उसने अपने बड़े बेटे बाबर मिर्जा को अहमद जमाल के खिलाफ भड़काना बंद कर दिया था, और वो आर्जी इंकलाब भी महज उमर शेख मिर्जा की सख्त तनबीह के बायस रुनमा हुआ था। उसने कई बार अहमद जमाल के खिलाफ नया मंसूबा तराशने की कोशिश की, मगर हर मर्तबा सिकंदर मिर्जा का भयानक अंजाम उसे खौफजदा कर गया। फिर कुछ दिन बाद कुतलक खानम को अपने बाप यूनुस खान के इंतकाल की खबर मिली और मलिका फरगाना का जहन अंदेशों से भर गया। अगरचे वो अपने जाबिर और खुद गरज बाप को ज्यादा पसंद नहीं करती थी, लेकिन फिर भी यूनुस खान की मौजूदगी के सबब उसे एक जहनी सुकून और कल्बी पनाह हासिल थी। ये एहसास हमेशा कुतलक खानम को सरशार रखता था कि वो एक ताकतवर हुक्मरान की बेटी है, और उसी एहसास ने उसे मगरूर और बददिमाग बनाने में नुमायां किरदार अदा किया था। आज जब मलिका फरगाना को यूनुस के मरने की इत्तला मिली तो उसे यूं महसूस हुआ जैसे वो एक नीम जान मलिका है। उसके दस्तों बाजू काट दिए गए हैं या फिर फालिज की बीमारी ने उसके आधे जिस्म को नाकारा बना दिया है। उमर शेख मिर्जा ने रस्म दुनिया निभाने के लिए पूरे फरगाना में यूनुस खान की मौत का सोग मनाने के अहकामात जारी कर दिए और अपनी बीवी के उस जाती गम में भरपूर शिरकत की, मगर वो दिली तौर पर यूनुस खान से खुश नहीं था। यूनुस खान ने कई बार फरगाना और अंदीजान पर कब्जा करने की साजिशें की थी। अगर उसके इख्तियार में होता तो वो बहुत दिन पहले अपने दामाद को खूनी कफन और अपनी बेटी को बेवगी का लिबास पहना चुका होता। उसके बरक्स उमर शेख मिर्जा ने हमेशा रवादारी से काम लिया और उन नाजुक रिश्तों की आबरू बरकरार रखी। अगरचे उस सफर में उमर शेख मिर्जा की जान को शदीद खतरा लाहक था, लेकिन फिर भी वो कुतलक खानम के हमरा मंगोलिस्तान पहुंचा और अपने बरादर निस्बती सुल्तान मोहम्मद मिर्जा और दीगर ससुराली रिश्तेदारों को ताज़ियत पेश की। वापसी में कुतलक खानम को कई बार अहमद जमाल याद आया और हर मर्तबा उसके जिस्म में खौफ की एक तेज लहर दौड़ गई। वो तवाहुम परस्त और बददिमाग औरत अपने बाप यूनुस खान की मौत को अहमद जमाल की बद्दुआओं का नतीजा समझ रही थी। हालांकि अहमद जमाल ने यूनुस खान के इंतकाल की खबर सुनी थी तो वो एक लम्हा ज़ाया किए बगैर कुतलक खानम की खिदमत में हाजिर हुआ था और बड़े पुरसोज लहजे में उसने ताज़ियत पेश करते हुए कहा था, मलिका आलिया, मैं किन लफ्ज़ों में अपने जज्बात का इजहार करूं? ये ऐसा नाजुक मकाम है कि जहां सारी दुनिया बेदस्तोपा नजर आती है। हजार ख्वाहिश के बावजूद कोई किसी का गम नहीं बांट सकता। गो वालदैन की मोहब्बत और शफकत से तो वाकिफ नहीं, मगर इतना ज़रूर जानता हूं कि यतीमी किसे कहते हैं और सर से बाप का साया उठ जाने का क्या मफहूम होता है। काश ये नाकारा जान आपके किसी काम आ सकती। बड़ा अजीब जज्बा था, मगर एक हासिद और तंग नज़र मलिका अहमद जमाल के उस जज्बा जानिसारी की कदर ना कर सकी। उसने इंतहाई मुतकब्बिराना अंदाज में अपने सर को जुम्बिश देकर अहमद जमाल की पेश करदा ताज़ियत कबूल की थी और फिर उमर शेख मिर्जा के हमरा मंगोलिस्तान चली आई थी। अब फरगाना की तरफ लौटते वक्त बार बार उसके ख्यालों में अहमद जमाल का चेहरा उभर रहा था और वो एक अनजाने से खौफ में मुब्तला थी। शोहर की मुसलसल हिदायत के बावजूद कुतलक खानम के जहनो दिल का गुबार साफ नहीं हुआ था। वो रोज़ अव्वल की तरह आज भी अहमद जमाल को एक मनहूस इंसान समझती थी, लेकिन सिकंदर मिर्जा और यूनुस खान की मौत के बाद उसमें इतनी हिम्मत नहीं रही थी कि वो किसी के सामने लबकुशाई कर सके।